सऊदी किंग शाह सलमान दुनिया में कहीं भी ट्रेवल करते हैं तो इनके साथ इनके 800 नौकर भी सफ़र पर होते हैं। जाम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर खुशामदीद। नाजरीन, दुनिया के अहम और फेमस लोग जब भी कहीं ट्रेवल करते हैं तो इनके साथ एक पूरी आर्मी टीम भी सफ़र करती है। जैसा कि अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन जब भी कहीं ट्रेवल करते हैं तो इनके साथ इनका मोटरकैड, इनका जहाज़ और इनके बॉडीगार्ड्स के साथ साथ सीक्रेट सर्विस के ऑफिसर्स भी ट्रेवल करते हैं, जो दुनिया के किसी भी कोने में प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट को ख़तरे से महफूज रखते हैं। नाजरीन, अगर प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट के अलावा कोई और शख्स सफ़र के दौरान इस तरह का प्रोटोकॉल एंजॉय करता है तो वो हैं सऊदी किंग सलमान बिन अब्दुल अजीज़। दुनिया की तमाम सल्तनतों में सबसे अहम तख्त के बादशाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ मुश्तरका तौर पे 1.4 ट्रिलियन डॉलर्स के मालिक हैं। किंग सलमान दुनिया में कहीं भी ट्रेवल करते हैं तो दुनिया जान जाती है कि कोई तो ट्रेवल कर रहा है। किंग सलमान को दुनिया के किसी भी कोने में किसी भी किस्म की तकलीफ़ का सामना ना करना पड़े, इसलिए इनके साथ दर्जनों हवाई जहाज़, इनके अपने सर्वेंट, शेफ्स, फैमिली मेम्बर्स और यहाँ तक कि इनकी प्रोटोकॉल की गाड़ियाँ भी किंग सलमान के साथ ही सफ़र करती हैं। नाजरीन, मार्च 2017 में सऊदी किंग का प्राइवेट बोइंग 747 इंडोनेशिया में 9 रोज़ा शाहाना टूर के लिए लैंड हुआ। ये सऊदी किंग का पिछले 46 सालों में इंडोनेशिया का पहला डिप्लोमेटिक टूर था। इनका शाहाना टूर पूरी दुनिया में न्यूज़ हेडलाइंस का मरकज़ बना। किंग सलमान के साथ 2 बोइंग 747 के अलावा एक बोइंग 757-200, एक बोइंग 777-300, एक बोइंग 7878 और एयरबस A340-200 भी मौजूद थे, जो सिर्फ अकेले ही किंग सलमान के सफ़र के लिए थे। इनके बेटे क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान और दूसरे फैमिली मेम्बर्स के पास अपने अपने अलग तैयारे मौजूद हैं। बोइंग 747 एक ऐसा कमर्शियल तैयारा है जिसमें एक ही वक्त में 600 लोग सफ़र कर सकते हैं, लेकिन किंग सलमान के अकेले के लिए ये पूरा बोइंग 747 तैयार किया जाता है, जो किसी महल से कम नहीं होता, क्योंकि इस तैयारे में सीट्स नहीं बल्कि लग्जरी बेडरूम, कॉन्फ्रेंस रूम, टॉयलेट, डाइनिंग एरिया, सेटिंग एरिया और किचन भी फिट किया गया है। नाजरीन, कुल मिलाकर अगर बात की जाए तो किंग सलमान को सफ़र के दौरान बिल्कुल भी महसूस नहीं होता कि वो अपने महल में है या हवाई जहाज़ में, क्योंकि वो तमाम प्लेन किसी भी महल से कम नहीं। लगेज की बात की जाए तो एक आम आदमी हवाई जहाज़ में 20 kg का वज़न लगेज कर सकता है, लेकिन किंग सलमान तो आखिर किंग हैं। उन्होंने अपने इंडोनेशिया के टूर पे 506 टन का लगेज कैरी किया, यानी कि पूरे 5,06,000 किलोग्राम, जिसमें इनकी 2 प्राइवेट लेमोज़ीन और जहाज़ से उतरने के लिए एक गोल्ड प्लेटेड एक्सीलेटर भी शामिल था। ये आलीशान लगेज इस आलीशान एयरक्राफ्ट में नहीं जिसमें किंग सलमान खुद सवार थे, बल्कि लगेज 7 अलग अलग एयरक्राफ्ट में इंडोनेशिया ट्रांसपोर्ट किया गया था, जो किंग के जहाज़ के आगे पीछे थे। किंग सलमान के अलावा मज़ीद 1500 लोग भी सऊदीया से इंडोनेशिया आए थे, जिसके लिए अलग 36 एयरक्राफ्ट अरेंज किए गए थे। किंग सलमान ने अपने इंडोनेशिया टूर पे ऐशो आराम और शाहाना लाइफस्टाइल के सारे रिकॉर्ड्स ही तोड़ डाले। जिस कार्गो कंपनी ने ये सारा सामान सऊदीया से इंडोनेशिया ट्रांसपोर्ट किया था, इनके मुताबिक इस सारे अमल में उन्होंने 500 वर्कर की मदद हासिल की और इतने कम टाइम पे ये कार्गो किंग के साथ ही इंडोनेशिया ट्रांसपोर्ट किया। नाजरीन, सऊदी किंग के शाहाना सफ़र की ये कोई पहली दास्तान नहीं थी। इनके जापान के 4 दिन के टूर्स के लिए सऊदी अरब से 2 गोल्डन एक्सीलेटर्स, 10 एयरक्राफ्ट और 100 लिमोज़ीन कार्स किंग सलमान के साथ जापान गई थी, और जापान में रिहाइश के लिए किंग सलमान और इनकी पूरी टीम के लिए टोक्यो के सबसे बेहतरीन होटल्स में 1200 लग्जरी स्वीट्स बुक करवाए गए थे। चंद 5 स्टार होटल्स को खाली करवा के इनमें किंग सलमान और इनके फैमिली मेम्बर्स को रहलाया गया था। नाजरीन, किंग सलमान के फ्रांस के टूर पर भी 400 लग्जरी कार्स इनके प्रोटोकॉल के लिए हायर की गई थी। इतना ज़्यादा प्रोटोकॉल तो प्रेसिडेंट को भी नहीं मिला करता। रशियन प्रेसिडेंट पुतिन, जो दुनिया के सबसे महफूज तरीन इंसान समझे जाते हैं, जब किंग सलमान रशिया इनसे मिलने गए
تو وہ اپنے ساتھ 1000 کلو گرام کھانا بھی ساتھ لے گئے تھے۔ نہ صرف اتنا بلکہ ان کے ساتھ شاہی فرنیچر اور کارپیٹس بھی سعودیہ سے لائے گئے تھے۔ ناظرین، جب کنگ سلمان کی ڈرائیلی ٹیم ماسکو شہر میں آئی تو شہر کے 2 سب سے بڑے ہوٹلز کو خالی کروا لیا گیا۔ جن لوگوں کی پہلے بکنگ ہوئی تھی ان کو بھی کینسل کروا کے کنگ کی ٹیم اور ان کو وہاں رہلایا گیا۔ صرف 4 راتوں کے اس ٹریول پر کنگ سلمان کے $3 ملین خرچ ہو گئے، جو انہوں نے آنکھ بند کر کے دے دیے۔ ناظرین، کنگ سلمان جہاں بھی جاتے ہیں وہاں اپنا پورا محل اپنے ساتھ لے جانے کی وجہ سے خاصے فیمس ہیں۔ اتنا زیادہ خرچہ اور تعام کرنے کے باوجود بھی کنگ سلمان کا گولڈن ایکسلیٹر جہاز سے اترنے کے دوران پوری میڈیا کے سامنے ہی خراب ہو گیا، جس کی وجہ سے کنگ سلمان کو خاصی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا، لیکن ان کو اپنے ٹانگوں کی مدد سے ہی بقایا سیڑھیوں سے اترنا پڑا۔ 2014 میں جب کنگ سلمان امریکن پریزیڈنٹ باراک اوباما سے ملنے گئے تو اس ٹرپ پر بھی وہ ہلکے نہ پڑے۔ واشنگٹن ڈی سی کے مشہور 4 سیزن ہوٹل کے تمام 222 کمرے نہ صرف بک کروا لیے گئے تھے بلکہ پورے محل کو ایک ہی جھٹکے میں محل بنا دیا۔ کنگ سلمان کے واشنگٹن ڈی سی پہنچنے سے پہلے ہی اس 4 سیزن ہوٹل کو پورا گولڈ کر دیا گیا تھا۔ سعودیہ سے خاص گولڈن سامان منگوایا گیا، جس میں گولڈن فرنیچر، کارپیٹس، لیمپس اور گولڈن چیئر بھی سعودیہ سے منگوائی گئی تھی۔ ناظرین، بات یہاں تک پہنچ گئی تھی کہ ہوٹل کی پارکنگ میں بھی ریڈ کارپیٹس بچھائے گئے تھے تاکہ کنگ سلمان کو اپنے پاؤں بھی زمین پر نہ رکھنے پڑے۔ کنگ سلمان کے بیٹے ولی عہد محمد بن سلمان بھی کسی سے کم نہیں۔ جب کراؤن پرنس محمد بن سلمان لاس اینجلس گئے تو انہیں بھی 4 سیزن ہوٹل کے پورے 285 سوئٹس بک کروا لیے گئے۔ نہ صرف سوئٹس بلکہ پورے ہوٹل کو عربک ٹیسٹ بھی دے دیا گیا۔ ناظرین، ٹیوب لائٹ سے لے کر ہوٹل کا مینیو تک تبدیل کر لیا گیا تھا، اور وہ بھی صرف چند راتوں کی خاطر۔ ناظرین، اس پورے تام جام میں کراؤن پرنس محمد بن سلمان کے $3 ملین خرچ ہو گئے، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ محمد بن سلمان خود ایک ہی رات اس ہوٹل میں نہیں رہے، بلکہ انہوں نے اپنے لیے ایک الگ پرائیویٹ پیلس بک کروا لیا تھا۔ یہ پورے 285 رومز کا ہوٹل صرف ان کے ساتھ آئی ٹیم کے لیے بک کروایا گیا تھا، اور یہ ٹور بھی محمد بن سلمان کی دولت کی نمائش کا پہلا ٹور نہیں تھا۔ 2014 میں بھی ایک ایسا ہی ٹور کراؤن پرنس محمد بن سلمان نے مالدیوز کا کیا تھا، جب ان کے لیے پوری 3 آئی لینڈز بک کروا لیے گئے تھے۔ وہاں تشریف لانے کے بعد محمد بن سلمان پرائیویٹ یاٹ میں سوار تھے، جس کے آس پاس ان کے باڈی گارڈز کی ایک آرمی پہلنگ بھی موجود تھی۔ مالدیپ کے ان 3 آئی لینڈز پہ کراؤن پرنس اور ان کے خاص لوگوں کے علاوہ کسی اور کو پٹکنے کی بھی اجازت نہیں تھی۔ اس ٹور پہ محمد بن سلمان $30 ملین خرچ کر چکے تھے۔ ناظرین، جاتے جاتے آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ کنگ سلمان بن عبدالعزیز نے 2015 میں جب فرانس کا دورہ کیا تھا تو وہاں 1 لاکھ لوگوں نے کنگ سلمان کے خلاف احتجاج کیا، کیونکہ فرانس کے بیچ پہ جہاں کنگ سلمان کا ویلا موجود تھا ان کو پبلک کے لیے بند کر دیا گیا تھا، اور پبلک بیچ پہ صرف کنگ سلمان کے اترنے کے لیے ایلیویٹر بھی انسٹال کروائے گئے تھے۔ امید ہے زام ٹی وی کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد اچھی لگی ہوگی۔ کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتا دیجیے۔ ویڈیو کو لائک، شیئر اور زام ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔